अस्सलाम वालेकुम। आज सेक्शन 3 जो हैं CRPC के सेक्शन 357, सेक्शन 358 और 359। सेक्शन 357 जो है वो के जो एविडेंस है वो कौन सी ज़बान में रिकॉर्ड की जाएगी, यानी जो कोर्ट की लैंग्वेज है उसमें रिकॉर्ड की जाए, मुख्तसरन ये है। फिर उसके बाद इसमें किस हद तक मजिस्ट्रेट को अख्तियार हासिल होगा, प्रिजाइडिंग ऑफिसर को अख्तियार हासिल होगा कि वो किस तरह से जो है वो एविडेंस रिकॉर्ड करे। और तीसरा जो है मोड ऑफ रिकॉर्डिंग ऑफ एविडेंस है, यानी ये जो एविडेंस है ये क्वेश्चन आंसर सूरत में नहीं होगी बल्कि नैरेटिव फॉर्म में होगी। हाँ, अलबत्ता मजिस्ट्रेट को या प्रिजाइडिंग ऑफिसर को ये अख्तियार हासिल होगा कि वो अगर ज़रूरत पड़े तो वो कुछ सवालात के जवाबात की सूरत में एविडेंस को रिकॉर्ड कर सकता है। सेक्शन 357, 358 और 359, इसमें सेक्शन हमने जो पढ़ना है सबसे पहले वो 357 है। 357 किस बारे में है? 357 है लैंग्वेज ऑफ द रिकॉर्ड ऑफ एविडेंस, यानी मतलब ये है इसका कि शहादत जो है, जो एविडेंस है वो किस ज़बान में लिखी जाएगी। यानी जब कोर्ट में एविडेंस लिखी जा रही होगी तो कौन सी लैंग्वेज जो है, कौन सी ज़ुबान जो है उसमें लिखी जाएगी। इसमें जो सूबाई हुकूमतें हैं उनको ये अख्तियार हासिल है, यानी पंजाब, सिंध या दूसरे सूबे जो भी हैं, कि वो जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट होगी वो किसी भी ज़िला में या ज़िला के किसी भी एक हिस्सा में वो इस किस्म का कोई जो है एक ऑर्डर जारी कर सकती है, वो कोई अख्तियार दे सकती है उनको कि कोई सेशन अदालत है या कोई मजिस्ट्रेट है या मजिस्ट्रेट ख़ास एक क्लास या मजिस्ट्रेट्स की, कि उनको वो कहे कि एक सेक्शन हमने 356 जो पीछे पढ़ा है और जिसमें बयान किया गया है दो पीछे चैप्टर्स के बारे में। एक चैप्टर है चैप्टर 20 और दूसरा चैप्टर है चैप्टर 12। यानी इनमें जब एविडेंस रिकॉर्ड होनी है, इंक्वायरी का प्रोसेस है या ट्रायल का प्रोसेस है, चैप्टर 12 में डेफिनेटली इंक्वायरी है कि मजिस्ट्रेट साहब जब इंक्वायरी करेंगे विद रिगार्ड टू डिस्प्यूट्स ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, यानी इंक्वायरी में या ट्रायल, सेशन ट्रायल जब होगा, चैप्टर 20 में सेशन ट्रायल का जिक्र किया गया है, तो उसमें जो कोर्ट, जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, सूबाई हुकूमतें जो हैं, वो एक जो है ऑर्डर जारी कर सकती हैं कि ये जो आप एविडेंस लिखेंगे ये मादरी ज़बान में लिखेंगे और अपने हाथ से लिखेंगे। शहादत अपने हाथ से वो नहीं लिखते, तो ये शहादत अपने हाथ से ना लिखने की वो वजह लिखेंगे कि कौन सी इनएबिलिटी थी जिसकी वजह से उन्होंने ये शहादत जो है अपने हाथ से नहीं लिखी। और फिर उसके बाद ऐसी मसरूफियत की वजह से वो ओपन कोर्ट में इसकी डिक्टेशन देंगे और डिक्टेशन देने के बाद जो चीज़ होगी उसके ऊपर उनके साइन होंगे, यानी एविडेंस लिखने के बाद उनके उसके ऊपर सिग्नेचर होंगे। और ऐसा भी है, इसमें एक शर्त बयान की गई है कि जो सूबाई हुकूमत है वो सेशन जज साहब या मजिस्ट्रेट जो हैं उनको हिदायत जारी करे कि वो जो एविडेंस है वो अंग्रेज़ी ज़ुबान में लिखें, इंग्लिश ज़ुबान में लिखें, या अदालत की मरवजा ज़ुबान जो है जिसको हम कहते हैं कि लैंग्वेज ऑफ कोर्ट जो है उसमें लिखे। और ये भी है कि वो जिस ज़ुबान में उसको लिखना है अदालत में, जो मरवजा ज़ुबान है, वो ऐसा भी हो सकता है कि वो जो मदर टंग है वो ना हो, वो उसकी मादरी ज़ुबान ना हो। यानी ये जो है इसमें हम ये कह सकते हैं कि जैसा वो बाज़ औक़ात अपने हाथ से नहीं लिखते तो हम कहते हैं कि सफिशेंट रीज़न, इनएबिलिटी क्या है ना लिखने की। तो इसमें कोर्ट्स ने हेल्ड किया है कि अगर रश ऑफ वर्क है, यानी कोर्ट पे काम का बर्डन ज़्यादा है, तो ये एक सफिशेंट रीज़न है और वो अपनी डिक्टेशन दिलवा के ओपन कोर्ट में इसको लिख सकते हैं।
یہ 357 جو ہے اس کی لینگویج ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے 358. 358 کیا کہتا ہے؟ 358 کہتا ہے آپشن ٹو مجسٹریٹ ان کیسز انڈر سیکشن 355. یعنی 355 اس سے پہلے جو ہم سیکشن پڑھ کے آئے ہیں اس میں مجسٹریٹ جو ہے اس کی کیا مرضی ہو سکتی ہے، اس کے پاس کیا آپشن ہو سکتا ہے. یعنی یہ بات ہے کہ سیکشن 55 جو ہے اس میں مجسٹریٹ صاحب کو یہ اختیار دیا گیا ہے. یعنی جہاں پہ ہم نے کہا تھا کہ ایک میمورینڈم لکھا جائے گا اور سبسٹانس آف ایویڈنس ہوگا، ان چیزوں کی ہم نے بات کی تھی. پھر اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں 355 میں جو کہ مجسٹریٹ صاحب ہیں. اس میں مجسٹریٹ صاحب کو یہ اختیار حاصل ہے کہ اگر وہ مناسب سمجھتے ہیں تو شہادت جو ہے، جو ایویڈنس ہے، وہ اس طرح سے ریکارڈ کریں جس طرح کہ 356 یا 357 میں دیا گیا ہے. 356 میں یا 357 میں کیا دیا گیا ہے؟ جیسا کہ 356 کا ہم نے کہا کہ وہ ایک ایویڈنس جو ہے کورٹ کی لینگویج میں لکھیں گے، اس کا میمورینڈم لکھیں گے، سبسٹانس آف ایویڈنس جو ہے اس کا میمورینڈم لکھا جائے گا. یہ اس کا ایک دیا گیا تھا. 357 میں ابھی ہم نے اوپر پڑھا ہے کہ جو کورٹس ہیں اس میں صوبائی حکومتیں جو ہیں وہ ایک ڈائریکشن دے سکتی ہیں کسی بھی ضلع میں یا اس کے کسی ضلع کے حصے میں کہ مجسٹریٹ یا سیشن کورٹ جو ہے وہ اپنے ہاتھ سے لکھیں. اگر اپنے ہاتھ سے نہیں لکھ سکتے تو پھر اس کی ریزنز لکھیں کہ وہ اپنے ہاتھ سے کیوں نہیں لکھا اور اس کے اوپر سائن کریں. اور ساتھ ہم نے اس کا ایک پرووائزو دیکھا تھا. یعنی اگر 356 اور اس میں 357 کی جب بات کرتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اس میں اس کو آپشن دیا گیا ہے کہ وہ 356 یا 357 کے تحت اس ایویڈنس کو وہ اپنی مرضی کے مطابق جو ہے آپشن ہے اس کے پاس کہ اس کے تحت ان ایویڈنس کو لکھ سکتے ہیں، اس طرح سے قلم بند کر سکتے ہیں. اب اس میں لاسٹ جو ہے موڈ آف ریکارڈنگ ایویڈنس، یعنی 356 اور 357 میں موڈ طریقہ کار کیا ہوگا، جیسا کہ ہم نے اوپر بتایا ہے کہ یہ اس طرح سے لکھی جائیں گی. اس میں ورڈ ہے شیل. موڈ آف ریکارڈنگ آف ایویڈنس میں ورڈ شیل جو ہے وہ مینڈیٹری ہے اور اس کا مطلب ہے کہ جو عام طور پہ ہے شیل ناٹ ordinarily be taken in question and answer but in narrative form. یعنی یہ سوال جواب کی صورت میں نہیں ہوگا بلکہ اس کو نیریٹو فارم میں ایک بیانیہ صورت میں اس کی ایویڈنس کو لکھا جائے گا. لیکن اس کے ساتھ یعنی اس کو سوال کیا، اس نے جواب دیا، اس طرح سے نہیں، پھر سوال کیا پھر جواب لکھ لیا، یعنی پہلے سوال لکھ لیا پھر جواب لکھ لیا، اس طرح سے نہیں ہوگا. لیکن اس کے ساتھ یہ ہے کہ کوئی مجسٹریٹ صاحب ہیں یا سیشن جج صاحب ہیں، یہ ان کی ڈسکریشن میں ہے ایک چیز کہ وہ اس چیز کی ان کو اختیار حاصل ہے کہ ہی کین ٹیک ڈاؤن دا ایویڈنس ان کوشچن اینڈ آنسر فارم ان پرٹیکولر کیسز. جہاں پہ ضرورت محسوس ہوتی ہے تو وہاں پہ یہ کورٹ میں ایسا ہوتا ہے کہ بعض اوقات ایویڈنس ہو رہی ہوتی ہے تو کمپلیننٹ سائڈ سے یا گواہ جو ہے وہ ایک چیز کہتا ہے تو دوسری طرف سے اگر کوئی ایسی آبجیکشن آتی ہے کہ یہ اس طرح سے نہیں ہے یا مناسب نہیں لگ رہا ہوتا یا اس کے کویشچن کے بغیر اس کا آنسر جو ہے وہ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا تو ان دیٹ پرٹیکولر کیس ان کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ سوال جواب کی صورت میں اس کو لکھ سکتے ہیں. یہ 3 سیکشن ان کا کرکس بھی بتا دیا، اس میں کیا کچھ دیا گیا وہ بھی بتا دیا. اب اس کے بعد نئی ویڈیو کے ساتھ اگلے لیکچر میں ہم حاضر ہوں گے. اس وقت تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.